बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है ज़ुबैर यकूब और आप देख रहे हैं मोहित इन्फो। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम अबीर बिन सियाफ है। आप छठे पैगंबर हैं। आप हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की नस्ल में से हैं। आपका सिलसिला नसब कुछ यूँ है: सालेह बिन अबैर बिन सियाफ बिन माशेह बिन अबैद बिन हाज़र बिन समूद बिन अरम बिन साम बिन नूह है। आज से कम 4000 साल पहले हजाज़ मुक़द्दस और तबूक के दरमियान हिजर नामी जगह में एक कौम सबूत आबाद थी। हिजर का नाम कुरान करीम सूरह हिजर में आता है। ये जगह आजकल मदाइन सालिहा के नाम से मशहूर है। ये एक पहाड़ी इलाका है। इस कौम ने बहुत तरक्की की। इनकी तरक्की की वजह ये थी कि ये लोग पहाड़ों में घर बनाकर रहते थे, जिसकी वजह से दुश्मन कभी इनसे जीत ना पाते। ये शहर मदीना मुनव्वरा से शमाल मगरब में 380 किलोमीटर के फासले पर वाक़या है। कौम आद की तबाही के बाद दिन गुजरते रहे और लोग एक बार फिर इब्लीस के वसवसे में आकर कुफ्र व शिरक में मुब्तला हो गए। इस तरह एक बार फिर कुफ्र व शिरक फैल गया। समूद बुत परस्त थे। वो खुदाए वाहद के अलावा बहुत से माबूदों की परस्तश करते। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम इन्हें समझाते और दीन की दावत देते, लेकिन उन्होंने हर तरह से आद की पैरवी की। अरशाद खुदावंदी है और कौम समूद के पास हमने इनके 22 सालेहा को पैगंबर बनाकर भेजा। उन्होंने कहा, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। उसी ने तुमको ज़मीन से पैदा किया और इसमें तुम्हें आबाद किया, लिहाजा इससे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो, फिर इसकी तरफ रजू करो। यकीन रखो कि मेरा रब तुमसे करीब भी है, दुआएं कबूल करने वाला भी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने जब कौम को ये उम्दा नसीहत फरमाई तो कौम ने जवाब दिया। वो कहने लगे, ए सालेहा, इससे पहले तो तुम हमारे दरमियान इस तरह रहे थे कि तुमसे बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थीं। जिन बुतों की इबादत हमारे बाप दादा करते आए हैं, क्या तुम हमें इनकी इबादत करने से मना करते हो? जिस बात की तुम दावत दे रहे हो, इसके बारे में तो हमें ऐसा शक है जिसने हमें अस्तराब में डाल दिया है। यानी आप अलैहिस्सलाम नबूवत से पहले भी अक्लमंद और महज़्ज़ब थे, बाइज़्ज़त घराने से तल्लुक़ रखते थे। अपने मामूलात में लोग इनसे मशवरे लेते थे, लिहाजा इन्हें एक ख़ास मकाम हासिल था। लेकिन जब आप अलैहिस्सलाम ने इन्हें एक अल्लाह पर ईमान लाने और इसके सिवा किसी की इबादत ना करने की दावत दी तो उन्होंने आपका साथ छोड़ दिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से बेहतरीन नरम लुत्फ़ो अंदोज़ ख़ताब किया और इन्हें खैर की तरफ बुलाया। सालेह अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम, ज़रा मुझे ये बताओ कि अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से आई हुई एक रोशन हदायत पर कायम हूँ और उसने मुझे ख़ास अपने पास से एक रहमत यानी नबूवत अता फरमाई है, फिर भी अगर मैं इसकी नाफरमानी करूँ तो कौन है जो मुझे अल्लाह की पकड़ से बचा ले? लिहाजा तुम मुझे मेरे फ़राइज़ से रोक कर बर्बादी में मुब्तला करने के सिवा मुझे और क्या दे रहे हो? हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, और वक्त याद करो जब अल्लाह ने तुम्हें कौम आद के बाद जानशीन बनाया और तुम्हें ज़मीन पर इस तरह बसाया कि तुम इसके हमवार इलाकों में महल बनाते हो और पहाड़ों को तराश कर घरों की शक्ल दे देते हो। लिहाजा अल्लाह की नेमतों पर ध्यान दो। तो कौम समूद ने जवाब दिया, तुम्हारी हकीकत इसके सिवा कुछ भी नहीं कि तुम हम जैसे ही एक इंसान हो। लिहाजा अगर सच्चे हो तो कोई निशानी लेकर आओ। अल्लाह ताला ने इन्हें मौजज़े के तौर पर एक अजीमुल शान जिस्मो खलकत वाली ऊँटनी अता फरमाई, जो एक पहाड़ से सबके सामने बरामद हुई। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने कौम से कहा, ये अल्लाह की ऊँटनी है। ऊँटनी को अल्लाह की तरफ मंसूब करना इसकी शराफत व अज़मत और इसकी निशानी को बताने के लिए था। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, ऐ मेरी कौम,
یہ اللہ کی اونٹنی تمہارے لیے ایک نشانی بن کر آئی ہے، لہٰذا اس کو آزاد چھوڑ دو کہ یہ اللہ کی زمین میں کھاتی پھرے، اور اس کو برے ارادے سے چھونا بھی نہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہیں ان قریب آنے والا عذاب آ پکڑے۔ یہ اونٹنی معجزہ بھی تھی اور قوم کے لیے ایک آزمائش بھی تھی۔ چنانچہ یہ اونٹنی جب پانی پینے آتی تو اس دن سارے کنویں کا پانی پی جاتی اور لوگ اپنی حاجت دوسرے دن پوری کرتے۔ سورۃ القمر آیت نمبر 27 میں ہے، ہم ان کے پاس ان کی آزمائش کے طور پر اونٹنی بھیج رہے ہیں، اس لیے تم انہیں دیکھتے رہو اور صبر سے کام لو۔ سورۃ القمر آیت نمبر 28 میں ہے، اور ان کو بتا دو کہ کنویں کا پانی ان کے درمیان تقسیم کر دیا گیا ہے، ہر پانی کا حقدار اپنی باری میں حاضر ہوگا۔ یہ اونٹنی ان کے لیے امتحان تھی کہ اب بھی ایمان لاتی ہیں یا نہیں۔ ایک عرصہ گزرا تو قوم بیزار آ گئی۔ قوم کے ظالم سرداروں نے اونٹنی کو ذبح کرنے کا فیصلہ کیا، اور ایک رات ظالم سردار قدار نے اونٹنی کو ذبح کر ڈالا۔ جب صالح علیہ السلام کو پتہ چلا تو انہوں نے اپنی قوم کو 3 دن کی مہلت دی اور فرمایا 3 دن خوب کھا پی لو، مگر ظالم لوگوں نے ہٹ درمی کرتے ہوئے خود حضرت صالح علیہ السلام کو قتل کرنے کی ٹھان لی۔ ان کی قوم میں 9 بڑے بدماش تھے۔ انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا، سب مل کر اللہ کی قسم کھاؤ کہ ہم صالحہ اور اس کے گھر والوں پر رات کے وقت حملہ کریں گے، پھر اس کے وارث سے کہہ دیں گے کہ ہم ان گھر والوں کی ہلاکت کے وقت موجود ہی نہ تھے، اور یقین جانو ہم بالکل سچے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انہوں نے یہ چال چلی اور ہم نے بھی ایک چال اس طرح چلی کہ ان کو پتہ بھی نہ لگ سکا۔ سمود پر عذاب آنے کی علامات اگلی صبح ہی سے شروع ہو گئیں، یعنی پہلے روز سب کے چہرے زرد پڑ گئے، دوسرے روز سرخ اور تیسرے روز سیاہ ہو گئے جیسے تاریکی چھا جائے۔ ان 3 دنوں کے بعد رات کے وقت ایک ہیبت ناک آواز نے ہر شخص کو ہلاک کر ڈالا۔ جس حالت میں وہ تھے اور ان کی بستیوں کو ایسا کر ڈالا جیسے وہ کبھی وہاں بسے ہی نہ ہوں۔ ان کے غرور کا انجام آنے والی نسلوں کے لیے عبرت کا نشان ہے۔ اور جن لوگوں نے ظلم کا راستہ اپنایا تھا ان کو ایک چنگاڑ نے آ پکڑا، جس کے نتیجے میں وہ اپنے گھروں میں اس طرح اوندھے پڑے رہ گئے۔ قوم سمود پر یہ عذاب نازل ہوا، اور دوسری طرف حضرت صالح علیہ السلام اور ایمان لانے والے محفوظ رہے۔ اس موقع پر صالح علیہ السلام ان سے منہ موڑ کر چل دیے اور کہنے لگے، اے میری قوم، میں نے تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچایا اور تمہاری خیر خواہی کی، مگر افسوس کہ تم خیر خواہوں کو پسند ہی نہیں کرتے تھے۔ ان کے مکانات ان کی تباہی سے لے کر اب تک موجود ہیں۔ شام کے راستے میں تبوک تک قوم سمود کے آثار پائے جاتے ہیں۔ قوم کی ہلاکت کے بعد وہ فلسطین میں آ کر آباد ہوئے، جو حجر کے قریب ہے۔ مزار مبارک جزیرہ نما سینا کے مشرقی کنارے پر وادی سیر میں نبی صالح کے نام سے آج بھی زیارت گاہ خلائق ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر انفارمیشن اچھی لگے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔